अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमेशा की तरह उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से हैं और खुशबाश हैं। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद करता हूँ लर्न इंग्लिश इन उर्दू ट्यूटोरियल्स के लेसन नंबर 6 में। तो आइए आज के लेसन का आगाज़ करते हैं। स्टूडेंट्स, पिछले लेसन में हमने देखा था कि हमने किस तरह से अपने सामने वाले शख्स से उसकी तालीमी काबिलियत के बारे में सवाल करना है और किस तरह से उससे ये जानना है कि उसने स्कूल की तालीम कहाँ से हासिल की या वो कॉलेज कहाँ जाता था, या अगर वही सवालात हमसे किए जाएं तो हमने उनके आंसर्स किस तरह से देने हैं। और हमने एक ही सवाल को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आपके सामने पेश किया कि आप एक ही सवाल को कितने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से पूछ सकते हैं और कितने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आप उन सवालात के जवाबात दे सकते हैं। तो आज का हमारा जो लेसन है इसमें हम प्लेस ऑफ लिविंग यानी कि रिहाइश की जो जगह है उसके बारे में बात करेंगे। हम अपने सामने वाले शख्स से सवाल करेंगे उसकी रिहाइश के बारे में। तो आइए देखते हैं। Today in this lesson we will learn how to ask the other person about his place of living. हम दूसरे शख्स से किस तरह पूछ रहे हैं या किस तरह पूछना चाहिए उसकी रिहाइश के बारे में, लाइक सिटी और टाउन, उसका शहर या कस्बा, उसके बारे में हम जानेंगे। तो जब आप किसी से पूछते हैं कि आप कहाँ रहते हैं तो उसके लिए आप अंग्रेज़ी में यूज़ करते हैं Where do you live? Where do you live? आप कहाँ रहते हैं। या फिर आप पूछ सकते हैं Where are you living? Where are you living? आप कहाँ रह रहे हैं। या फिर आप पूछ सकते हैं From which city do you belong? आपका ताल्लुक़ किस शहर से है। From which city do you belong? आपका ताल्लुक़ किस शहर से है। तो जवाब में आपको बताया जाएगा जिस भी शहर से ताल्लुक़ होगा तो आपके सामने वाला शख्स आपको जवाब देगा I live in रावलपिंडी। अगर उसका ताल्लुक़ रावलपिंडी से है तो वो कहेगा I live in रावलपिंडी। मैं रावलपिंडी में रहता हूँ। या फिर वो आपको कहेगा I am living in रावलपिंडी। मैं रावलपिंडी में रह रहा हूँ। या फिर वो आपको कहेगा I belong to रावलपिंडी। I belong to रावलपिंडी। मेरा ताल्लुक़ रावलपिंडी से है। फिर आप उनसे पूछ सकते हैं कि उनका घर कहाँ पे लोकेटेड है, कहाँ पे उनका घर जो है, कहाँ पर वो मुकीम है, उनके घर की लोकेशन क्या है, आपके सामने वाले शख्स के घर की लोकेशन क्या है। तो उसको आप इस तरह से पूछेंगे Where is your house located? आपका घर कहाँ पर लोकेटेड है, आपका घर कहाँ पर वाक़या है। या फिर आप पूछ सकते हैं Where is your residence? आपकी रिहाइश कहाँ है। Where is your residence? आपकी रिहाइश कहाँ है। तो आपको जवाब में बताया जाएगा My house is located in People's Colony. My house is located in People's Colony. मेरा घर पीपल कॉलोनी में लोकेटेड है। मेरा घर पीपल कॉलोनी में वाक़ है या मैं वहाँ रिहाइश पज़ीर हूँ। या आप इस तरह से जवाब दे सकते हैं I am residing in People's Colony. मैं पीपल्स कॉलोनी में रिहाइश पज़ीर हूँ। I am residing in People's Colony.
میں پیپلز کالونی میں رہ رہا ہوں. ہم ان جتنے بھی لیسنز ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، ان آل دیز لیسنز، ان سب لیسنز میں یو ہیو سین اینڈ ہرڈ ڈفرینٹ نیو ورڈس. آپ نے ان تمام لیسنز میں بہت سارے نئے الفاظ دیکھے ہوں گے. تو ٹرائی ٹو میمورائز دیز ورڈس. کوشش کریں کہ ان الفاظ کو یاد کر سکیں. آپ نے ان لیسنز میں جو بھی نئے لفظ دیکھے ہیں، جو بھی نئے الفاظ دیکھے ہیں، ان کو کوشش کریں کہ وہ آپ کو یاد رہیں. اور یاد کرنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی نیا لفظ ملتا ہے، کوئی بھی نیا ورڈ ملتا ہے، تو کوشش کریں اسے یوز کریں. آپ اس کو بولنے میں یوز کریں، اس ورڈ کو اپنے سینٹینسز میں یوز کریں. جو بھی نیا ورڈ آپ کو ملتا ہے، بس اپنے مائنڈ میں کوئی سینٹینس تیار کریں، کوئی ایسی سچویشن تیار کریں جس میں اس ورڈ کو یوز کر سکیں. تو جب آپ اس ورڈ کو یوز کریں گے 3 سے 4 دفعہ، 5-6 دفعہ آپ اس ورڈ کو یوز کریں گے، تو وہ آپ کو یاد رہ جائے گا اور آپ اس کو استعمال کر سکیں گے. To move forward you will need good vocabulary. میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ انگریزی زبان سیکھنے کے لیے ظاہر ہے آپ کے پاس الفاظ کا ذخیرہ ہونا چاہیے. آپ کے پاس الفاظ ہوں گے تو آپ زبان بول سکیں گے. تو آگے بڑھنے کے لیے آپ کے پاس اچھی وکیبلری ہونی چاہیے، اچھا الفاظ کا ذخیرہ ہونا چاہیے. اور پریکٹس مور اینڈ مور. جتنا زیادہ ہو سکے اتنی زیادہ پریکٹس کریں، جتنا زیادہ ہو سکے اتنی زیادہ مشق کریں. کیونکہ جب آپ مشق کریں گے، آپ پریکٹس کریں گے، ان چیزوں کو پریکٹیکلی پرفارم کریں گے، تبھی آپ ریئل لائف میں جب کسی ایسی سچویشن میں ہوں گے تو آپ ڈیلیور کر سکیں گے. اور نئے الفاظ ضرور سیکھیں، نئے الفاظ کو جمع کریں، ان کا ذخیرہ بنائیں اپنے پاس. ٹرائی ٹو گیدر نیو ورڈز. نئے الفاظ کا ذخیرہ اپنے پاس رکھیں. امید کرتا ہوں جو چیزیں میں نے آپ سے کہیں، جو چیزیں ہم نے ابھی تک کے لیسنز میں دیکھی ہیں، پڑھی ہیں، وہ آپ کو سمجھ آ رہی ہوں گی. اور سمجھنے کے ساتھ ساتھ مشق کرنا بہت ضروری ہے. بہت زیادہ اس چیز پہ میں اس لیے اسٹریس کر رہا ہوں کہ اس کے بغیر آپ نہیں سیکھ سکیں گے. مشق کرنی ضروری ہے. اپنے کسی دوست کے ساتھ، بھائی کے ساتھ، یا کوئی بھی اویلیبل پرسن ہے اس کے ساتھ ان چیزوں کو پریکٹیکلی کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.